तब्दीली यहाँ नहीं रही, तब्दीली क्यों निकाला मुझे? तो हम आपकी भी इंसेंट बजा देंगे। पाकिस्तान को इंशाल्लाह कुछ नहीं हो सकता। जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद। जी अस्सलाम वालेकुम। खबर आई कुछ दिन पहले कि मुस्लिम लीग नून के सदर और अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ अपनी पार्टी की इलेक्शन हिकमत अमली से और जो जारहाना बयानियां है उससे कुछ नाराज हैं और शायद उन्होंने धमकी भी दे दी है कि वो पार्टी सदारत जो है वो छोड़ देंगे। उसके बाद कल शहबाज शरीफ साहब का जियो टेलीविजन पे एक इंटरव्यू आया जिसमें उन्होंने इस बात की तस्दीक कर दी, लेकिन उन्होंने कहा कि इलेक्शन हिकमत अमली 2018 की अगर बेहतर होती तो आज मुस्लिम लीग नून हुकूमत में होती और नवाज शरीफ वज़ीर आज़म होते। यानी कि दबे अल्फाज में शहबाज शरीफ साहब ने अपनी नाराजगी का इजहार तो कर दिया और इलेक्शन हिकमत अमली से या जारहाना बयानिए से एक इख्तलाफ उन्होंने दबे अल्फाज में बिटवीन द लाइन बयान तो कर दिया, लेकिन साथ ही उन्होंने एक बार फिर मुफाहिमत का बयानिया, मुफाहिमत का पैगाम भी दे दिया। अब शहबाज शरीफ साहब के हवाले से जो खबर आई थी उनके नाराजगी की, फिर उसके बाद उनका इंटरव्यू आया जिसपे ना सिर्फ नाराजगी की तस्दीक हुई, इख्तलाफात की तस्दीक हुई, बल्कि मुफाहिमत का पैगाम भी आया। दूसरी तरफ नवाज शरीफ साहब मुस्लिम लीग नून के ताहयात सरबराह वो बड़े अरसे से खामोश थे और उनकी इस खामोशी को लेकर बड़े सवालात उठाए जा रहे थे और ये भी सवाल किया जा रहा था कि क्या मुस्लिम लीग नून अपने जारहाना बयानिए में कोई लचक ला रही है। लेकिन आप टाइमिंग पे गौर करें कि शहबाज शरीफ की नाराजगी, हिकमत अमली से इख्तलाफ की खबरें आती हैं, इंटरव्यू देते हैं, मुफाहिमत का पैगाम देते हैं, जिसके बाद नवाज शरीफ साहब तवील अरसे की खामोशी के बाद अपने ट्वीट्स जारी करते हैं, अपना बयान जारी करते हैं जिसमें ना सिर्फ वो एक बार फिर धांधली का इल्ज़ाम लगाते हैं मुख्तलिफ हलकों पर, बल्कि वो साबित भी करते हैं कि जी आज़ाद कश्मीर की हिकमत अमली नून लीग की बिल्कुल दुरुस्त थी और अपने जारहाना बयानिए को एक बार फिर रीट्रेट करते हैं। तो यहाँ से वाज़ेह तो हो जाता है कि नवाज और शहबाज के दरमियान बयानिए के हवाले से, हिकमत अमली के हवाले से एक मुफाहिमत का पैगाम देता है, तो दूसरी तरफ से फौरन जारहाना बयानिए पे कायम रहने का अपने वोटर्स को, पाकिस्तान के अवाम को भरपूर पैगाम दिया जाता है। तो ये नून लीग के अंदर खिचड़ी क्या पक रही है, इस पर आज सवालात करेंगे प्रोग्राम में। और शहबाज शरीफ साहब का जो मुफाहिमत का पैगाम था वो किसके लिए था? हुकूमत के लिए था या कुछ और हलकों के लिए था? अगर हुकूमत के लिए था तो हुकूमत ने उसका बड़ी चालाकी से, बड़ी सियासी शातरी के साथ उन्होंने जवाब दिया। उन्होंने जी मशरूत कबूलियत जाहिर कर दी। उन्होंने कहा, हुकूमत ने कहा कि जी अगर शहबाज शरीफ आगे बढ़ना चाहते हैं, माजी को भुला के मुफाहिमत करना चाहते हैं, तो आइए इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन से स्टार्ट करते हैं। अब हुकूमत को अच्छी तरह पता है कि ईवीएम वो इशू है कि जिसपे शहबाज शरीफ साहब ने एक ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस भी बुला रखी थी इलेक्शन इस्लाहात के हवाले से, तो हुकूमत ने भी बड़ी चालाकी के साथ अपने पत्ते खेले हैं। लेकिन एक तरफ जहां नून लीग के अंदर बयानिए की, हिकमत अमली की जंग जारी है, नून लीग अपने अंदर ही उलझी हुई है, वहां पाकिस्तान तहरीके इंसाफ बड़ी मजबूती के साथ सियासी और इंतखाबी पेशकदमी जारी रखे हुए है। आजाद कश्मीर पाकिस्तान तहरीके इंसाफ की हुकूमत, गिलगित बल्तिस्तान पाकिस्तान तहरीके इंसाफ की हुकूमत, इस्लामाबाद पीटीआई की हुकूमत, पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा, बलोचिस्तान पीटीआई की हुकूमत, 2/3 पाकिस्तान पे इस वक्त पाकिस्तान तहरीके इंसाफ की हुकूमत है, जबकि नून लीग आपस के इख्तलाफात, आपस की जंग में ही उलझी हुई है। और अब पीटीआई की नजरें हैं सिंध पर। तो क्या सिंध पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत को शिकस्त दे सकती है पाकिस्तान तहरीके इंसाफ, या सिंध पे अगली हुक्मरानी करना पीटीआई के लिए दीवाने का ख्वाब है? इन तमाम इश्यूज पे आज हम प्रोग्राम में बात करेंगे। प्रोग्राम के फ्लोर को डिबेट एंड डिस्कशन के लिए ओपन करते हैं। मेरे पास बहुत जबरदस्त मेहमान आज मौजूद हैं। सीनियर काबिल एहतराम सियासतदान हैं, अपनी अपनी पार्टियों के, तीनों बड़ी सियासी जमातों के पाकिस्तान तहरीके इंसाफ से ज्वाइन कर रहे हैं। सीनियर मरकजी सरकर्दा रहनुमा हैं, वफाकी वजीर मुमलिकत हैं बराए पार्लिमानी उमूर साहब अली मोहम्मद खान साहब। मुस्लिम लीग नून से ज्वाइन कर रहे हैं मरकजी सीनियर सरकर्दा रहनुमा हैं, पॉलिसी साजों में से एक हैं, साबिक वफाकी वजीर रह चुके हैं जनाब खुर्रम दस्तगीर खान साहब, और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से भी सीनियर सरकर्दा पॉलिसी साज रहनुमाओं में से एक मरकजी रहनुमा जनाब कमर जमान कायरा साहब मेरे साथ मौजूद हैं, साबिक वफाकी वजीर रह चुके हैं।
खुर्रम दस्तगीर खान साहब, टाइमिंग बहुत इंपॉर्टेंट है, एक के बाद दूसरे सरबराह का आपकी पार्टी के अंदर चल क्या रहा है? शहबाज शरीफ साहब के हवाले से खबर आती है कि जी वो इलेक्शन हिकमत अमली से नाला हैं, बयानिए से इख्तलाफ रखते हैं, उसकी तस्दीक करते हैं अपने इंटरव्यू में। फिर नवाज शरीफ साहब शहबाज शरीफ के मुफाहिमत के पैगाम के जवाब में जारहाना बयानिए पे कायम रहते हैं। आपकी पार्टी के अंदर इतनी कंफ्यूजन क्यों है खुर्रम दस्तगीर खान साहब? नहीं, कंफ्यूजन तो जो ऑब्जर्वर्स हैं और जो लोग पार्टी पर तनकीद करना चाहते हैं उनके जहन में है। शहबाज शरीफ ने बिल्कुल गलत खबर फैलाई गई शहबाज साहब के बारे में, तो वो इस्तीफा दे रहे हैं। उन्होंने ऐसी कोई ऑफर नहीं की। पार्टी के अंदर जो है वो सदर है, सबके लिए मुहतरम है, वो हमें गाइड करते हैं, और जो सीनियर्स में अगर कभी हिकमत अमली पर इख्तलाफ हो तो उसका इजहार भी होता है। लेकिन ये बात अब वाज़े है भी और होनी चाहिए कि मोहम्मद नवाज शरीफ की जो क़यादत है उसमें हम सब इकट्ठे हैं, और मियां साहब अब कोई ताहयात सदर नहीं है, वो हमारे रहबर हैं। उनकी पार्टी में कोई फॉर्मल पोजीशन नहीं है, लेकिन उनसे हम गाइडेंस लेते हैं। क्योंकि पाकिस्तान में इस वक्त जो सियासी मंजरनामा है उसमें सबसे ज्यादा तजर्बा अगर किसी स्टेट्समैन को है तो उसका नाम नवाज शरीफ है। उन्होंने 90 की दिहाई भी पूरी देखी, उन्होंने पिछली दिहाई भी देखी है, उन्होंने जो है जेल भी बर्दाश्त की है, पहले भी अभी भी, उन्होंने जलावतनी भी देखी है, पहले भी अभी भी। ये सारे मामला जो हैं ये उनके सामने हैं, और इसको देखकर उन्होंने एक फैसला किया है कि हमें जो पाकिस्तान के आइन, अगर मैं मुकम्मल कर दूं, पाकिस्तान के आइन में एक वादा किया गया है इब्तदाइया में कि पाकिस्तान में इक़्तिदार आला अल्लाह ताला के बाद मुंतखब नुमाइंदों के हाथ में हो। हाँ। उसमें किसी और इदारे का जिक्र नहीं है, चाहे वो अदलिया है, चाहे वो और कोई इदारा है, उसका जिक्र नहीं लिखा है, ये मुंतखब नुमाइंदों के हाथ में। तो हम तो आईने पाकिस्तान के वादे को पूरा करने की एक जद्दोजहद कर रहे हैं और करते रहेंगे। लेकिन शहबाज शरीफ साहब ने जो आज इंटरव्यू में आप कह रहे हैं कि उनके हवाले से पार्टी सदारत छोड़ने की जो खबर है वो गलत थी, ठीक है, वो शहबाज साहब ने उसके खुद तरदीद भी कर दी, लेकिन साथ ही उन्होंने तस्दीक कर दी ना, उन्होंने कहा कि 18 में जो हमारी हिकमत अमली थी वो ना होती, बेहतर होती तो आज नून की हुकूमत होती, नवाज शरीफ वज़ीर आज़म होते। यानी कि 18 में जो मरियम नवाज साहिबा, जो नवाज शरीफ साहब का बयानिया था, जिस तरह जल से जुलूस हो रहे थे, जो जारहाना बयानिया था, उससे खुल के खिलाफ कर रहे हैं शहबाज साहब। नहीं, देखिए, हम जो असल इशू है उसके इर्द गिर्द घूमते रहते हैं। हम इसको अंग्रेजी में कहते हैं बीटिंग अबाउट द बुश। असल इशू ये है कि पाकिस्तान के सियासी अमल में जो मावराए आइन मुदाखलत है मुक़्तदरा की तरफ से, वो इशू है जिसकी वजह से नवाज शरीफ को 2.5 लाख तनख्वाह ना लेने पर, जो ना ली हुई तनख्वाह है, उसको असासा डिक्लेयर करके शहबाज साहब कहते हैं माजी में जो हो गया भुला दें, आगे बढ़ें। आप लोगों ने आगे बढ़े, बड़ी अच्छी बात है। आगे बढ़ने का तो यही तरीका है ना कि जिस तरह 2018 के इंतखाबात में मुदाखलत हुई थी, हम सब ये चाहते हैं कि वो मुदाखलत ना हो। पाकिस्तान का जो इलेक्टोरल प्रोसेस है उसे डिस्टॉर्ट ना किया जाए। सर, शहबाज साहब ने कल के इंटरव्यू में मुदाखलत का जिक्र नहीं किया। सर, शहबाज साहब ने मुदाखलत का जिक्र नहीं किया। वो कह रहे हैं कि हमारी हिकमत अमली ठीक नहीं थी, नून लीग की हिकमत अमली। मुदाखलत का जिक्र नहीं किया कल शहबाज साहब ने। देखिए, हम सब का मकसद इस वक्त ये है, हाँ। अगर हमने आगे देखना कि 2023 के इंतखाबात मुकम्मल तौर पर साफ, शफाफ और मावराए आइन मुदाखलत से पाक हों। ठीक है। उसका एक तरीका है तो शहबाज शरीफ ने इख्तियार किया है, जो कहते हैं कि नहीं, हमें इसको निगोशिएट करना चाहिए। दूसरा तरीका नवाज शरीफ ने इख्तियार किया कि नहीं, हमें इसको पब्लिकली, बात को खोल कर पाकिस्तान के अवाम के साथ शेयर करना चाहिए। असल अगर कोई डिफरेंस, दोनों में से किस पे चलेंगे खुर्रम दस्तगीर खान साहब? नून लीग दोनों किस पे चलेगी? नून लीग दोनों में से? जी, मियां नवाज शरीफ का जो बयानिया है वो हम सब के ऊपर उसका फर्ज है, हम उसी पर चलेंगे कि हमें पाकिस्तान के अवाम के साथ शेयर करना पड़ेगा, उनको बताना पड़ेगा कि अगर 74 साल में पाकिस्तान अपनी जो पोटेंशियल है, चाहे वो पोटेंशियल है, खारजा पॉलिसी की पोटेंशियल है, जमहूरियत की पोटेंशियल है, वफाक की पोटेंशियल है, अगर उसको पूरा नहीं कर पाया तो हमें सबको याद कराना है कि 74 में से
40 साल तो पाकिस्तान पर आमरों की हुकूमत थी। ठीक है, यानी उनका भी कि शहबाज साहब की ऑफर, शहबाज साहब का बयानिया नून लीग के अंदर काबिल कबूल नहीं है कुछ हलकों को, ठीक है। अच्छा, जो आप लोगों ने ऑफर किया है, जो नून ने ऑफर किया है, उसका जवाब दिया है पीटीआई ने। अली मोहम्मद खान साहब, आप लोगों ने बड़ी चालाकी के साथ अपने पत्ते खेले, आपने कहा जी ईवीएम पे आ जाएं। खुर्रम साहब वही बात कर रहे हैं कि जी हमें इस्लाहात की तरफ चलना है ताकि 2023 का इलेक्शन साफ शफाफ हो सके। तो आप लोग वाकई नून लीग के साथ बैठने पे संजीदा हैं? और ये बताएं कि नून लीग का जो कल शहबाज साहब का मफाहिमत का पैगाम था, क्या वो वाकई आपके लिए था अली मोहम्मद खान साहब? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम मुबारक अला सय्यिदिना मोहम्मद। बहुत शुक्रिया। देखें, बदगुमानी तो नहीं करनी चाहिए जी। अगर शहबाज साहब ने नेशनल इश्यूज पे बैठ के बात करने की बात की है जी। तो ये तो मियाँ शहबाज शरीफ साहब से काफ़ी पहले वज़ीर आज़म इमरान खान साहब भी ये बात कर चुके हैं जी। और उन्होंने जो इन्विटेशन दी थी वो इलेक्टोरल लॉस पे दी थी, ईवीएम पे और आई वोटिंग पे, ओवरसीज पाकिस्तानीज के वोटिंग राइट पे। और उसके साथ साथ मत भूलें कि इलेक्टोरल लॉज में और भी बहुत से रिफॉर्म्स हैं जो होने हैं। तो आए, अगर वाकई वो अपनी बात में सच्चे हैं तो आए, बात करते हैं पाकिस्तान के मसाइल पे। लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी हैं जिस पे शायद हम उनसे ताउन ना कर सकें। अच्छा। और अगर वो करें तो फिर हम अपने हाथ से अपनी जमात का गला घोंटेंगे, और वो है एहतसाब इंसाफ का जो बयानिया है। करप्शन का जो हमारे यहाँ नैरेटिव है कि पाकिस्तान की तबाही में उसके हुक्मरानों का बहुत बड़ा हाथ है, कि जिन लोगों ने पाकिस्तान को इक़्तिदार के दौरान यहाँ से करप्शन की, पाकिस्तान के इदारों में पॉलिटिकल बुनियादों पे भर्तियाँ बेइंतहा की गईं और पाकिस्तान के निज़ाम को तबाह बर्बाद किया गया, और जो एक मेंटालिटी पाकिस्तान में जिसने फ़रोग़ पाया, अपनी लीडरशिप को देख के हर कोई फिर इस चक्कर में पड़ गया कि यहाँ से माल बना के पाकिस्तान से बाहर निकलें। तो उन चीज़ों में तो हम नहीं कर सकते, कोई एनआरओ नहीं दे सकते। बाकी आपने पूछा हमारे लिए है या किसके लिए है, तो वक्त साबित करेगा। पार्लियामेंट के अंदर कोई उन्होंने पॉजिटिव अपना रोल प्ले करना है तो वो तो हम पार्लियामेंट में उनको बार बार कहते रहे हैं। और जहाँ तक इनके बयानियों का ताल्लुक है, मेरे ख्याल में अब मुस्लिम लीग नवाज में बयानिया जो है शायद मियाँ नवाज शरीफ का उस तरह से ना चल सके। उसकी बुनियादी वजह यह है कि इंसान अपने हालात से असर लेता है, और जो उनके साथ ट्रेडिशनल सियासतदान हैं, हल्के की सियासत करते हैं, उन्होंने हल्के की सियासत करनी है। वो ना कोई रेवोल्यूशन करने आए हैं, ना कोई नून लीग कभी रेजिस्टेंस की जमात रही है, ना कभी उन्होंने इस तरह की तरीके चलाई हैं। पीडीएम में दिसंबर का हमें अल्टीमेटम दिया, दिसंबर से पहले इनका खुद का नवंबर हो गया। तो मैं नहीं समझता कि इनके जो जमात की अक्सरियती हल्के के सियासतदान हैं वो कोई बहुत बड़ी कोई तहरीक के मूड में हैं। और सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ ये है कि मियाँ नवाज शरीफ साहब खुद मुल्क में नहीं है। 2001 के बाद 1999-2000 में वो अपने कारकुनों को इसी तरह छोड़ के निकल गए, और अब एक बार फिर वो छोड़ के निकल गए हैं। तो ऐसे हालात में जब आपका लीडर आपके साथ ना हो, मेरा नहीं ख्याल की जमात जो है उस बयानिए के ऊपर खड़ी होगी जो तसादम का है। मेरे ख्याल में शहबाज साहब ने जो लाइन ली है, मैक्सिमम इनके लोग उन्हीं के साथ जाएंगे। बहरहाल मैं तो मुस्लिम लीग नवाज को जो उनका जो एक टूट फूट है उसको हम देख रहे हैं, और ताश के पत्तों की तरह उनका जो है वो हाउस ऑफ कार्ड्स की तरह उनकी जमात की सियासत नीचे जा रही है कि कश्मीर भी हाथ से गया, पाकिस्तान भी हाथ से गया, लाहौर भी हाथ से गया जो उनका कभी मजबूत किला हुआ करता था। तो मैं समझता हूँ दे हैव टू थिंक कि क्या उनकी सियासत की डायरेक्शन ठीक है। जहाँ तक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का ताल्लुक है, परफॉर्मेंस की बलबूते पे जाएंगे, मुश्किल काम है, मुश्किल सूरत हाल का हमें सामना था। अब अल्हम्दुलिल्लाह बेहतरी की तरफ चल पड़े हैं, और अब सारी नज़रें जो हैं वो सिंध पे हैं और वज़ीर आला हाउस कराची पे हैं 2023 पे इंशाअल्लाह। तो अब इंशाअल्लाह सिंध में तहरीक इंसाफ की आमद है। बिफोर आई गो टू कमर जमान कायरा साहब, मुझे यही सवाल लेके चलना था, लेकिन अली मोहम्मद खान साहब छोटे से सवाल का जवाब दे दीजिए। सिंध में आपकी हुकूमत बनाने का ख्वाब दीवाने का ख्वाब है या वाकई आप 2023 में बना सकेंगे? क्विकली। देखिए, दीवाने का तो ख्वाब नहीं, लेकिन ख्वाब हमेशा बड़ा देखना चाहिए। यही हमारे भाई कहते थे नून और पीपी वाले कि वो शेरवानी अभी नहीं बनी और ना उस शेरवानी के बटन अभी बने हैं। जो शेरवानी पहन के वज़ीर आज़म इमरान खान ने ओथ लेना है, वो शेरवानी भी बनी, वो बटन भी लगे अल्लाह के हुक्म से, वो ओथ भी लिया गया। और एक ज़माने में हमारे पीछे बात की जाती थी कि इनके पास तो सारे जो हैं वो अंडर एज हैं, इनके पास तो 12 बंदे नहीं हैं, तांगे वाली जमात है। अल्लाह ताला के करम से अल्लाह ने देखा, अल्लाह ने जब
عزت دی عمران خان کو, پاکستان تحریک انصاف کو, اور میں صرف شارٹ بات کروں گا ہمارے تحریک انصاف کے ورکرز کو جنہوں نے اپنی جان جوکھوں میں ڈال کے تھرڈ فورس کے طور پہ تحریک کو لے کے آئے. اور جس طرح آپ نے خود بات کی, آج اللہ تعالیٰ کے کرم سے کشمیر میں بھی پاکستان تحریک انصاف کا جھنڈا ہے حکومتی, اسلام آباد میں بھی ہے, لاہور میں بھی ہے, کوئٹہ میں بھی ہے, خیبر پختونخوا میں بھی ہے. اب باری کراچی کی ہے اور ہمارا رائٹ ہے, کوئی زبردستی نہیں ہے. ہم اللہ تعالیٰ کے کرم سے کراچی میں انٹری کی, لیاری جو آبائی سیٹ ہے پیپلز پارٹی کی, وہ اللہ تعالیٰ کے کرم سے جیت کے دکھائی. تو انٹیریئر سندھ میں بھی انشاءاللہ اللہ ہمیں موقع دے گا, ہم اپنا پروگرام لے کے آئیں گے, باقی مرضی سندھ کے عوام کی ہے. ٹھیک ہے. قمر زمان قائرہ صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. جی قائرہ صاحب, آپ کو میری اگر آواز آ رہی ہے تو علی محمد خان صاحب کے اسی سٹیٹمنٹ کا, پاکستان تحریک انصاف کے اسی دعوے کا جواب آپ سے دینا چاہوں گی کہ اگلی حکومت وہ سندھ میں بنانا چاہتے ہیں. وہ کہتے ہیں جی شیروانی میں ہمارے اگلے بٹن جو ہے وہ سندھ سے لگے گا. قائرہ صاحب. علی محمد صاحب نے بہت صفحہ کہا کہ اللہ نے کرم کیا, اللہ نے کرم کیا. اللہ کا کرم تو ہوتا ہی ہے, سب پہ ہے, ہمارا بھی اللہ وہی ہے. ان پہ کرم کسی اور جگہ سے بھی ہوا. اور کون سا کرم فرما ہے؟ ہاں, بہت سا کرم فرما ہے ان کے. گزارش یہ ہے کہ کشمیر کے اندر کوئی بڑا کام نہیں ہوا. آپ کو 16 سیٹیں ملی ہیں, ہمیں 10 سیٹیں ملی ہیں. اور آپ اگر اس کو یہ تصور کریں کہ جس طرح بلیٹنٹلی آپ کے وزراء نے پیسے تقسیم کیے, جس طرح کھل کے ایجنسیوں نے بندوں کو ادھر سے ادھر شفٹ کیا اور الٹیمیٹلی بڑے اعلیٰ عہدیداروں کو اپنے عہدوں سے ہٹایا گیا, اسی شکایت پہ یا اسی رپورٹ پہ الیکشن کمیشن کے قوانین کی جس طرح دھجیاں بکھیری وزیر اعظم پاکستان نے, اس کے بعد ایک ایسی تاثر کی بات یہ بھی ہے کہ اگر ہمارے مسلم لیگ کے ساتھی مولانا فضل الرحمان صاحب اور مسلم لیگ والے یہ اتاولے پن میں نہ جاتے, جلدی میں نہ ہوتے, اور یہ پیپلز پارٹی اور ANP کو PDM سے الگ نہ کرتے, تو جس طرح تاثر تھا کہ بائی الیکشن ہم نے جیتے, سینٹ الیکشن ہم نے جیتے, ہم پنجاب کی حکومت کو چلتا کر سکتے تھے جو کہ ممکن تھا. اور باقاعدہ جو مسئلہ اس وقت ہے تحریک انصاف, ان کے ٹانگوں کی لرزش نظر آ رہی تھی. لیکن اس کیفیت میں ہمارے دوست اگر ہم جاتے سارے اکٹھے کشمیر میں, تو یہاں ان کو 4 سیٹیں نہ ملتی. یہ جو سیالکوٹ کا الیکشن جیتے ہیں, اس سے پہلے سیالکوٹ میں ہی دسکا تھا, سیالکوٹ کے ساتھ ہی وزیر آباد تھا, اس کے ساتھ ہی باقی علاقے تھے. وہاں سے PTI حکومت میں ہونے کے باوجود, دونوں حکومتیں ہونے کے باوجود یہ جو فاتحین ہیں ان کے سارے دعوے دھرے کے دھرے رہ گئے تھے اور عوام نے ووٹ دیا, اپوزیشن جیتی. اب جو تاثر دیا اپوزیشن نے اپوزیشن سے لڑ کے, اس کے نتیجے میں یقیناً حکمران جماعت کو فائدہ ہوا, اور جو ایک ہوا کا اور سوئنگ کا ووٹ ہوتا ہے وہ ان کو پڑا, جس سے ان کو وہاں پہ بھی فائدہ ہوا. اور یاد رکھیے 500 ووٹوں سے کم پہ ہماری کوئی 3-4 نشستیں کشمیر کی چھینی گئی ہیں. اگر وہ نہ ہوتا تو آج PTI کی وہاں حکومت نہ ہوتی. تو یہ ذہن میں رکھیے. ہاں, جہاں تک تعلق سندھ کا ہے, سندھ سب کا ہے جی. وزیر اعظم صاحب بڑے دیر سے جا رہے ہیں, ہم تو بار بار ان کو بلا رہے تھے جلدی آئیں. آپ نے 1000 ارب کے یا 1000 سے بھی زیادہ ارب کے وعدے کیے ہوئے ہیں, جلدی کریں, وہ کام کرائیں تاکہ سندھ کے لوگوں کو ریلیف مل سکے, کراچی کو ریلیف مل سکے. آپ دعوے دار تھے کہ جی سندھ گورنمنٹ نہیں کر رہی, ہم کریں گے. سر آ رہے ہیں, وہ سندھ آ رہے ہیں, سر وہ آ رہے ہیں, وہ کہہ رہے ہیں 2023 میں ہمارے ہیں. سنیں, ان کا حق ہے, ان کا حق ہے, ساری جماعتوں کا حق ہے, بالکل تشریف لائیں, بسم اللہ. ہم کہہ رہے ہیں کل نہ آئیں, آج آئیں, اور جو پہلے وعدے کیے تھے ذرا وہ پورے کر دے. پھر سندھ کے لوگوں کے پاس آپ جائیے گا, اور جس سیٹ کا آپ ذکر فرما رہے ہیں اس کے بعد پھر آپ کے وزیر کی سیٹ, آپ کے سٹنگ منسٹر کی سیٹ, جس کو ڈسکوالیفیکیشن سے بچانے کے لیے آپ نے سینیٹر بھی بنا دیا, اس کی خالی کردہ MNA کی سیٹ پیپلز پارٹی نے واضح طور پہ جیتی, اور آپ 6 نمبر پہ کھڑے ہوئے. یعنی یہ حقائق ہیں, اور بالکل بسم اللہ ان کا حق ہے سندھ میں جو چاہے جائے. یہ البتہ ضرور ہے, تجزیہ نگار یا سیاسی کارکن یہ ضرور سوچ رہے ہیں کہ جس کے سہارے جا کے آج نعرہ مار رہے ہیں, کل اور آج میں فرق صرف ایک اسپیشل اسسٹنٹ کا ہے جو بھی کل تھر میں ہم سے, ہمارے کارکن سے بری طرح پٹ کے آیا.
अच्छा, इसका जवाब अली मोहम्मद खान साहब से लेते हैं, लेकिन एक छोटी सी ब्रेक का वक्त हुआ है। ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो कायरा साहब से ही सवाल करेंगे कि मुख्तलिफ इल्जामात को लगा रहे हैं। एक तो बड़ा संगीन इल्जाम उन्होंने लगाया कि आज़ाद कश्मीर में एजेंसियों ने बंदे इधर से उधर करवाए। क्या पीपल्स पार्टी के पास इसका सबूत है? और आज़ाद कश्मीर में इलेक्शन किसने जितवाया? कायरा साहब के मुताबिक पीटीआई को कुछ दीगर हलकों ने जितवाया, करम फरमाओं ने, या फिर नून और पीपल्स पार्टी की आपसी इख्तलाफात ने? और इसका जवाब खुर्रम साहब से भी लेंगे और अली खान साहब से भी सवाल करेंगे। लेट्स टेक अ शॉर्ट क्विक ब्रेक एंड देन कम बैक। जी वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। मेरे साथ मौजूद है कमर जमान कायरा साहब, खुर्रम दस्तगीर खान साहब और अली मोहम्मद खान साहब। कायरा साहब, एक छोटे से सवाल का जरा क्विकली से जवाब दे दीजिए, फिर मैं खुर्रम साहब से इसका भी जवाब लूंगी। आपने बहुत बड़ा इल्जाम लगाया, आपने कहा जी एजे के इलेक्शन से पहले एजेंसियों ने बंदे इधर से उधर करवाए, तोड़वाए, पीटीआई में शामिल करवाए। आपके पास इसके सबूत हैं? और अगर सबूत हैं तो आप लोग किसी फोरम पे जाएंगे या सिर्फ सियासी बयानबाजी से ही धांधली का मंत्रा बरकरार रखेंगे या किसी लीगल फोरम पर भी जाएंगे? और दूसरा सवाल इसी के हिस्से का जुड़ा हुआ कि आपके मुताबिक पीटीआई को आजाद कश्मीर में किसने जितवाया? एजेंसियों ने जितवाया, मुतअद्दिद हलकों ने जितवाया? बाकी दोस्तों से पूछिएगा जी। इस सवाल का जवाब तो मैं दे चुका हूं कि कुछ करम फरमाओं की और कुछ नवाजिशें हैं और कुछ यकीनन हमारे इख्तलाफ ने जो अपोजिशन से लड़ पड़ी उसने भी पीटीआई को हौसला दिया और उनके लोगों को हौसला दिया और बड़ी खुली मुदाखलत है। पहली बात, मैं इल्जाम नहीं लगा रहा, मैं तो ये कह रहा हूं कि क्या वजीर अमूर कश्मीर पैसे बांटते पकड़े गए? वीडियो तो सामने आई, वीडियो सामने आई उनकी। क्या वजीर अमूर कश्मीर की हरकत को इलेक्शन लॉज के और इलेक्शन के माहौल के मुनाफी करार देते हुए वजीर अमूर कश्मीर को कश्मीर से निकल जाने का हुक्म दिया गया इलेक्शन कमीशन की तरफ से? जवाब है हाँ। क्या वजीर आजम पाकिस्तान उनको लेके कश्मीर में तशरीफ ले गए और वहां इलेक्शन कमीशन के मुंह पे थप्पड़ मार दिया कि ये तुम्हारे कानून पड़े हैं और उसी वजीर से वहां खड़े करा के तकरीर करा दी? क्या ऐसा हुआ? जवाब है हाँ। क्या पीपल्स पार्टी के हमारे जो एमएलए या हमारे जो साथी थे इलेक्शन से चंद दिन कबल, यानी जब नॉमिनेशन होने थे उससे चंद दिन कबल वहां ज्वाइन कराए गए, तशरीफ ले गए पीटीआई में? जवाब है हाँ। क्या सर ये जो आप इल्जाम लगा रहे हैं कि ज्वाइन करवाए गए, और इससे पहले आपने कहा कि एजेंसियों ने बंदे इधर से उधर किए? मैं आपसे पूछ रहा हूँ सर, सियासत कि क्या ऐसा हुआ? तो आप लोगों ने लड़ा है ना? ना करें सर, अगर आप लोग प्री पोल का इल्जाम लगा रहे हैं तो फिर आप लोग फोरम्स पे जाकर मेरी गुजारिश सुन लीजिए। वो तो मैं करूंगा। कुछ चीजें गरीदा वो होती हैं जो आप कानून के तहत प्रूव करते हैं, कुछ वो हैं जो करायत बताते हैं। क्या सिटिंग मिनिस्टर मुस्लिम लीग के इलेक्शन जब शुरू होने के बाद जब उनकी गवर्नमेंट मौजूद थी उसको छोड़ के पीटीआई में शामिल हुए? क्या ऐसा हुआ? अगर हुआ तो कुछ तो है जिसकी पर्दादारी है, जिसके बारे में हम कह रहे हैं। ठीक। तो ये कहना कि जी आपको बहुत ज्यादा पजीराई हो गई, मैंने अर्ज किया कि हम 10 सीटें जीते हैं और 33 में से, और 4 सीटें मुस्लिम लीग जीती है और पीपल्स पार्टी की 4 सीटें 500 वोटों से कम पे हमसे छीनी गई हैं। तो अगर वो वोटे वो आपको न सर, वो जिन हल्कों का आप जिक्र कर रहे हैं वहां पर आबादी का तनासुब भी बहुत कम है और सिर्फ 40 लाख की आबादी आजाद बिल्कुल नहीं, मेरा अपना बिल्कुल नहीं। एक लंबी डिबेट हम पड़ जाए। अपना एक मिनट रुकिए। नो, मैं जिसका जिक्र कर रहा हूँ वो अशफाक जफर की सीट है जी। मैं जिसका जिक्र कर रहा हूँ वो सरदार कमर जमान की बाग की सीट है। वो 500-800 वोटों वाली सीट नहीं है। वहां 40-40 हजार वोट लेके लोग जीते हैं। सर, आप लोग रिकाउंट की दरखास्त भी करवा सकते हैं ना, खुलवा लें। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने तो कहा है कि जी आप यार मैं ये कह नहीं रहा, मैं कब कह रहा हूँ, तो सवाल ही नहीं है ना। आपको मैं सिर्फ ये बता रहा हूँ कि इतने थिन मार्जिन से, और अगर हमारा आपस में इख्तलाफ न हुआ होता और अगर हमारी अपोजिशन से अपोजिशन न लड़ी होती तो ये सूरत हाल ना होती। हाँ, हमारे दोस्तों की मेहरबानियों ने आज पीटीआई को बगले बजाने का मौका फराहम कर दिया, कर ले, लेकिन इंशाल्लाह जल्द इनको फिर ये वापस सूरत हाल नजर आएगी।
ٹھیک ہے خرم دستگیر خان صاحب، اب یہی سوال ہے کہ آپ کی طرف آتی ہوں. ایک تو آپ لوگوں کی آپس کے اختلافات پارٹی کے، وہ ظاہر ہے آپ لوگ تسلیم نہ کریں، ڈیفینیٹلی وہ ایک انڈرسٹینڈیبل چیز ہے، لیکن پیپلز پارٹی کا بھی اب آپ پر الزام کہ جی آپ لوگوں نے جو اختلافات قائم کیے، آپ لوگوں نے جو لڑائی کی، اس کی وجہ سے پی ٹی آئی کو مضبوط ہونے کا اور 2/3 تقریباً پاکستان پہ حکومت کرنے کا موقع مل گیا ہے. خرم دستگیر خان صاحب، تو جب شہباز صاحب کہتے ہیں کہ حکمت عملی غلط ہے، پھر درست تو کہتے ہیں. 2-3 حقائق آپ کے سامنے رکھنے ہیں کہ پی ٹی آئی نے 6 لاکھ ووٹ لیے کشمیر کے الیکشن میں، ان کی 26 سیٹیں ہیں. ہم نے 5 لاکھ ووٹ لیے، ہماری 6 سیٹیں. ایک تو یہ بڑا کلیئر ہے، اس میں یہ ایک سوال اٹھا رہے گا. دوسرا شاید نوٹ نہیں کیا گیا کہ الیکشن سے ایک ہفتہ پہلے 19 جولائی کو ایک نوٹیفیکیشن ایشو کیا گیا جس میں کہا گیا کہ جی جو الیکشن کمیشن ہے اٹ از پلیز ٹو کنفر میجسٹیریل پاورز فرسٹ کلاس ٹو کمیشنڈ اینڈ جونیئر کمیشنڈ آفیسرز آف پاکستان آرمی ٹو بی ڈیپیوٹیڈ ٹو اسسٹ دی AJ&K الیکشن کمیشن ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن اینڈ پولیس آن دا پولنگ ڈے. یہ بھی نوٹیفیکیشن آن ریکارڈ ہے. ٹھیک ہے. اور پھر جو ایک پرانی کہانی چل رہی ہے 2018 سے. سر اس نوٹیفیکیشن کے بارے میں آپ کا پوائنٹ کیا ہے؟ جی یہ وہی نوٹیفیکیشن ہے جو الیکشن کمیشن آف پاکستان نے 2018 میں کیا تھا. یہ لفظ بلفظ اس کی کاپی ہے. تو جو 2018 میں ہمارا حال کیا گیا مختلف حوالوں سے، آزاد کشمیر کے الیکشن میں بھی یہی حال ہوا ہے. لیکن ایشو یہی ہے کہ ہمیں پاک فوج کی ڈپلائمنٹ کے بارے میں نوٹیفیکیشن آپ پڑھ رہے ہیں؟ نہیں، میں نوٹیفیکیشن کی ڈپلائمنٹ کے بارے میں نہیں ہے، میں پھر پڑھ دیتا ہوں. پلیز ٹو کنفر میجسٹیریل پاورز، یہ نوٹیفیکیشن میجسٹیریل پاورز فرسٹ کلاس، یہ 19 جولائی میں آپ کہتی ہے تو میں آپ کو بھجوا بھی دیتا ہوں. تو یہ جب ایک سیکیورٹی کا ادارہ جس کا کام سیکیورٹی کرنا ہے، اس کو آپ نے عدالتی اختیارات دے دی. آپ اگر نوٹ فرمائیں گی کہ اس الیکشن کے دن کے حوالے سے عدالتی اختیارات، یہ کام الیکشن کمیشن آف پاکستان نے 2018 میں کیا اور آزاد جموں کشمیر الیکشن کمیشن نے 2021 میں آ کے کیا. سوالات تو اٹھیں گے نا کہ بھئی ایک سیکیورٹی کا ادارہ ہے، اسے آپ میجسٹریٹ فرسٹ کلاس کی پاورز کیوں دے رہے ہیں اور اس کے کیا کانسیکوینسز ہیں. اور جو اس سے پہلے ریگنگ ہوتی ہے، الیکشنوں سے پہلے کی ریگنگ جس کا قاہرہ صاحب نے ذکر کیا، وہ ایک لمبی کہانی ہے ہمارے وزراء کے حوالے سے، مختلف کینڈیڈیٹس کو کھڑا کرنے کے حوالے سے. سر مجھے ایک سپلیمنٹری سوال کی اجازت دیجیے گا کہ کیا آپ بٹوین دا لائنز آپ ایک بار پھر انڈائریکٹلی پاک فوج پر، سیکیورٹی کے اداروں پر دھاندلی میں ملوث ہونے کا الزام لگا رہے ہیں AJ&K میں بھی؟ جی میں کوئی الزام نہیں لگا رہا. میں نے آپ کو ایک نوٹیفیکیشن پڑھ کر سنایا ہے اور مجھے امید ہے کہ آپ کے ناظرین مجھ سے بہتر اور زیادہ سمجھدار لوگ ہیں. اس نوٹیفیکیشن کا دھاندلی کے الزامات سے کیا تعلق؟ ایک ہی قسم کا نوٹیفیکیشن ہوتا ہے. جی اس کا مطلب یہ ہے کہ جو پولنگ اسٹیشن ہے اس کا کنٹرول جو ہے وہ پریزائڈنگ افسر کے ہاتھ میں نہیں ہے، میجسٹریٹ فرسٹ کلاس کے ہاتھ میں ہے. سر آپ نے کسی سیکیورٹی پرسونل کو ٹیمپر کرتے ہوئے رزلٹ دیکھا؟ کوئی ثبوت ہے؟ یا میجسٹیریل پاورز کا غلط استعمال کرتے ہوئے دیکھا؟ یہ ایک لمبی داستان ہے جس کے بارے میں مسلم لیگ نون آزاد کشمیر اپنے شواہد اکٹھے کر رہے ہیں. وہ اگلے کچھ دنوں میں انشاءاللہ اپنا وائٹ پیپر پبلش کریں گے. تو تمام ڈیٹیلز مختلف حوالوں سے، منی لانڈرنگ کے حوالے سے، پیسے کے استعمال کے حوالے سے، کینڈیڈیٹس ایکسٹرا آرڈنری کھڑے کرنے کے حوالے سے، وہ تمام ڈیٹیلز سامنے آ جائیں. ایشو یہ ہے ہم نے آگے کیسے جانا ہے. آگے تبھی جانا ہے کہ اگر ہم ایک ایسا طریقہ ڈیوائز کر سکیں جس کے ذریعے الیکشنوں میں مداخلت نہ ہو. اور الیکٹرانک ووٹنگ مشین اس بات کا حل نہیں ہے کہ ڈسکا سے 20 پریزائڈنگ افسر حکومتی اہلکاروں نے اغوا کر لیا. الیکٹرانک ووٹنگ مشین اس کو نہیں روک سکتی. الیکٹرانک ووٹنگ مشین اس کا حل نہیں ہے کہ ڈسکا کی گلیوں میں گولیاں چلاتے رہے بدماش اور ان کو پولیس نے پکڑا نہیں جان بوجھ کر. کیا الیکٹرانک ووٹنگ مشین سے یہ معاملہ حل ہو جائیں گے جو سرکاری بدنیتی کی وجہ سے کریٹ ہوتے ہیں؟ الیکٹرانک ووٹنگ مشین اس کا حل نہیں ہے. اس کے اور ایشوز ہیں جس کے بارے میں ہمیں بیٹھ کر پارلیمان میں چونکہ اس حکومت نے 10 جون کو 21 قوانین جو سسپینڈ کر کے رولز بلڈوز کیے تھے قومی اسمبلی میں، اب سینٹ میں وہ گئے ہوئے ہیں، وہاں ان سے بات چیت ہو رہی ہے کہ بھئی بلڈوز کرنے کی بجائے تمام پارٹیاں، پاکستان پیپلز پارٹی، PMLN، PTI اور کیونکہ سینٹ میں بہت سارے چھوٹے صوبوں کی جماعتیں موجود ہیں، ان سب کی مشاورت سے قوانین میں ایسی تبدیلی کی جائے
बशमूल मैं ये चाहूंगा कि इलेक्शन कमीशन को ये पावर नहीं होनी चाहिए कि वो मैजिस्ट्रियल पावर्स किसी सिक्योरिटी के अदारे के हवाले करे। ये सारी अमेंडमेंट्स हमें लेकर आनी है ताकि हम जो असल मतबा नजर है कि 2023 का इलेक्शन बिल आखिर एक ऐसा हो जिस पर हम सब पहले से ही इत्मीनान कर सकें और इंशाल्लाह उस तक पहुंचने के लिए जो इश्यूज हैं, चाहे डिस्कशन हुकूमत से करनी है उस पर भी तैयार है, जो हमारी सियासी जद्दोजहद है बतौर अपोजिशन वो भी जारी रहेगी, पीपल्स पार्टी के साथ पार्लियामान में, पीडीएम में पार्लियामान से बाहर। लेकिन ये जद्दोजहद जो है पाकिस्तान के आइन का जो वादा है अपने अवाम के साथ कि भाई आपके मुंतखब नुमाइंदे ही इक़्तिदार और संभालेंगे और कोई इदारा नहीं होगा, उसकी करने के लिए हम कोशिश जारी रखेंगे। सर, ये खुर्रम साहब आपने 2-3 बड़े अहम पॉइंटर्स दिए हैं, इस पे अली मोहम्मद खान साहब का जवाब चाहूंगे, फिर कायरा साहब का भी, सीनियर सियासतदान है दोनों। अली मोहम्मद खान साहब, 2-3 अहम पॉइंटर्स। अभी तक नून लीग इस इल्जाम पे बरकरार है कि पीटीआई ने मनी लॉन्ड्रिंग का पैसा आजाद कश्मीर में इलेक्शन जीतने के लिए इस्तेमाल किया। दूसरा, मैजिस्टेरियल पावर्स सिक्योरिटी के इदारों को, पाक फौज को, रेंजर्स को नहीं देने चाहिए। क्या आप इससे एग्री करते हैं? और बिटवीन द लाइंस नून लीग अभी तक बरकरार है कि 18 में जिस तरह इदारों ने धांधली में मुलव्विस हुए, वो कहते हैं कि इस तरह के सबूत हम इकट्ठे कर रहे हैं एजेके के हवाले से भी। अली मोहम्मद खान साहब। इनकी जमात टूट फूट का शिकार है, कंफ्यूजन का शिकार है। इनके कारकुन को अब ये नहीं पता कि उनका किबला किस तरफ है। वो लंदन की तरफ देखें कि रायवंड की तरफ देखें कि मॉडल टाउन की तरफ देखें, वो किसकी तरफ देखें। इस वक्त ये जो बयानियाँ लेके आ रहे हैं, मैं अगर फ़र्ज़ करें एक आम वोटर हूँ जो किसी जमात से ताल्लुक़ ना हो और एक फ्लोटिंग वोट हो जो देखे कि भाई किसके पास अच्छा प्रोग्राम है, तो इनके पास तो एक ही प्रोग्राम है, रोना धोना और इल्ज़ाम तराशी। रोना धोना प्रोग्राम है। कश्मीर में हमने कैंपेन की, गए, कोई एक जलसा बता सकती हैं जहां उनकी लीडरशिप गई और बोग़्ज़ इमरान खान में उन पर लान तान की बजाय अपनी परफॉर्मेंस सामने रखी हो कि 5 साल में हमने कश्मीरियों की किस्मत बदली। और उससे कश्मीर को छोड़ें, पाकिस्तान की बात करें, इधर 2018 के इलेक्शन में ये गए, कोई उन्होंने कुछ बताया अमली तौर पे कि पाकिस्तान में कोई ये तब्दीली लेके आए हैं। 3 बार वज़ीर आज़म मिली है मियां नवाज शरीफ साहब को, कोई एक इदारा बना सकें जिसको दुनिया के सामने हम पेश कर सकें। लेकिन अली भाई एक इंटरनेशनल लेवल की यूनिवर्सिटी बना सकें इस मुल्क में। छोटे से सवाल की तो जो आपके जो आम आवाम है ना, देखें आम आवाम तो रोशनी की तरफ देखती है। अब अगर एक जगह पे लान तान प्रोग्राम है, वहाँ पे रोना पीटना, वहाँ पे रोना धोना है, अफसरदगी है, मातम है, उन्हें तो अपने बच्चों की मुस्तकबिल और जिंदगी की तरफ देखना है। हमारे पास प्रोग्राम है, अली भाई, वैसे हमारे पास लीडरशिप है, छोटे से सवाल का तो लीडर ही नहीं है। देखें सुने ये पहले सुने ना, ये पहले अपने लीडर को मुल्क वापस लेके आए। ये मुल्क आज़ाद मुल्क है, यहाँ आइन है, यहाँ सुप्रीम कोर्ट आज़ाद है, ये यहाँ कोई डिक्टेटरशिप नहीं है, यहाँ एक आज़ाद हुकूमत है, यहाँ एक आज़ाद अदलिया है, यहाँ मजबूत इदारे हैं। आए इधर, आप आके अपने लीडर को पहले इधर मैदान में तो उतारें। दूसरी तरफ हमारे इंतहाई मोहतरम कायरा साहब जनाब, ये जनाब एजेंसी ने फलाना कर दिया, इधर कर दिया, उधर कर दिया। कोटली में हम भी हारे हैं, कोई 250-300 के फर्क से मलिक यूसुफ की सीट हम भी हारे, हमने तो कोई इल्जाम नहीं लगाया। आपके लीडर अगर बीच इलेक्शन में सैर करने पत्नी किस खुफिया मिशन पे अमेरिका चले गए हैं, आपने कोई गरीदा साहिबा देखा है कि कोई कप्तान किसी टीम का जो है एन मैच चल रहा हो और वो छुट्टी लेके चला जाए? एन कैंपेन के दौरान जब बिलावल साहब 10 दिनों से 11-12 दिनों के लिए गायब हो गए कैंपेन से, तो कश्मीरी अवाम ने, जाहिर है उन्होंने तो आगे देखना है, उन्हें तो आगे देखना है। देखें, ये इस तरह के इल्जामात ना लगाएं। अगर आपके पास सबूत हैं, वो क्रेडिबल सबूत आगे लेके आए, वहां पे रखें और मैदान में आके मुकाबला करें। इस तरह से नहीं होता कि आप जो है सिर्फ रोना धोना प्रोग्राम, हर जिधर आप जीतते हैं उधर ठीक होता है, जिधर हारते हैं वहां पे धांधली है। फिर सबूत लेके आए या फिर अमली तौर पर ट्राइब्यूनल में जाए, हमारी तरह सुप्रीम कोर्ट में जाए। आपके पास सबूत क्या है? सुप्रीम कोर्ट आ जाए ना, सबूत लेके आ जाए। सुप्रीम खुर्रम साहब कोई बात करना चाह रहे हैं, कायरा साहब आपकी इजाजत से। खुर्रम साहब आप क्विकली कह दीजिए, फिर मैं कायरा साहब की तरफ जाती हूँ। का प्रोग्राम, हुकूमत का प्रोग्राम, ये कहते हैं जी आज़ाद कश्मीर में सड़कें बनाएंगे। जिस हुकूमत ने अभी तक सिर्फ बीआरटी बनाई है पेशावर की, 110 अरब के खड्डे हैं जिस शहर में, और उनके पास दिखाने के लिए कोई नहीं है
کہ ہم نے کیا چیز اور سر دیکھ لیں گے نا، ابھی کشمیر میں حکومت بننے دیں، ابھی آپ کے کارنامے ہم نے دیکھ لیے ہیں جو مسلم لیگ نون نے پاکستان کے ساتھ کرنا تھا، اتنے کارنامے سر انجام دیے کہ لیڈر کو ملک چھوڑ کے بھاگنا پڑا ہے. چھوڑے نا دستگیر صاحب، اس طرح نہ کریں. آج 85 یہ ان کا پروگرام ہے کہ پاکستان میں کشمیر کے اوپر وزیر اعظم 3 دفعہ انتہائی خطرناک بیانات دے چکے ہیں کہ جی ہم آزادی پر ریفرینڈم کرائیں گے، اگر کشمیر کا مسئلہ حل ہوگا تو ہم اپنے ایٹمی طاقت جو ہے اس کو ختم کر دیں گے. یہ ان کا پروگرام ہے کہ جناب ہم اداروں پر حملہ آور ہوں گے، کبھی الیکشن کمیشن پر حملہ آور ہیں، کبھی عدلیہ پر حملہ آور ہیں، جو آزاد عدلیہ ہے قاضی فائزہ کے اوپر ریفرنس ڈال دیتے ہیں، کبھی یہ نیشنل فائنانس کمیشن کے ذریعے صوبوں کے فائنانسز پر حملہ آور ہے، کبھی یہ جو ہے وہ خارجہ وزارت پر حملہ آور ہے. یہ ان کا پروگرام ہے. پروگرام ان کے پاس دکھانے کے لیے سر بلڈ پریشر بڑھ جائے گا، اتنا غصہ نہ کریں. کٹے دوں گا، زیتون دوں گا، ایووکاڈو دوں گا، خیرات دوں گا، سوائے مرغی کٹے جو کہ نہیں دیے گئے ان کے پاس کوئی پروگرام نہیں ہے یہ بتانے کے لیے کہ ہم نے خیرات کے ذریعے ملک کبھی ٹھیک نہیں ہوں گے. اور دوسری بات ہے مافیا جو سب ہے، ریئل اسٹیٹ کے جو ٹائکونز ہیں ان کو تو آپ نے سینکڑوں ارب دے دیے، لیکن غریب عوام کی ٹرانسپورٹ کو 2 ارب کی سبسڈی آپ سے نہیں دی جاتی. تو پروگرام تو یہ ہے. اگر اس کے باوجود یہ سمجھتے ہیں کہ جی عوام ان کے ہاتھ میں ووٹ ڈال رہے ہیں تو یہ ایک علیحدہ سوال ہے جس سر یہ بہت بڑا سوال ہے. سر یہ بہت بڑا سوال ہے کہ نون لیگ اور پیپلز پارٹی کے بیانیے کے باوجود آپ لوگوں کا بیانیہ ہے کہ ملک تباہ کر دیا، ملک برباد کر دیا پی ٹی آئی نے، اس کے باوجود 2/3 پاکستان نے ووٹ دیا پی ٹی آئی کو. سر یہ بہت بڑا سوال ہے. علی محمد خان صاحب اور خرم دستگیر خان صاحب یہاں پہ ایک چھوٹی سی بریک کا وقت ہوا ہے اور پھر جواب لیں گے قمر زمان قاہرہ سے. ایک چھوٹی سی بریک کے بعد اسٹے ود اس. جی ویلکم بیک آفٹر دا بریک. قاہرہ صاحب یہی سوال سر میں آپ سے کرتی ہوں اور اس کے علاوہ سر یہ جواب بھی دے دیں. علی محمد خان صاحب کہہ رہے ہیں جو میں نے بھی سوال کیا تھا کہ آپ کے پاس ثبوت ہیں تو عدالتوں میں چلے جائیں. وہ کہتے ہیں 18 میں ہم بھی تو عدالتوں میں گئے تھے، 13 میں کہ ہم عدالتوں میں گئے تھے، ہم نے ہر ٹریبیونل کا دروازہ کھٹکھٹایا تھا. دوسرا جو خرم صاحب سوالات اٹھا رہے ہیں انتخابی اصلاحات کے حوالے سے اور میجسٹیریل پاورز کے حوالے سے، قاہرہ صاحب اس پہ سنجیدہ جواب میں ضرور چاہتی ہوں آپ کا. دیکھیے ریدا، آپ نے مجھ پہ سوال اب کیا. جو میرے ساتھی جن کے ساتھ زیادتیاں ہوئی ہیں وہ ٹریبیونلز میں جا رہے ہیں، وہ الیکشن پروسیس تو اپنی جگہ ہے. ٹھیک. آپ کے پروگرام میں بیٹھ کے جب آپ سوال کریں گی تو میں اس کا صرف جواب لفظوں میں ہی دے سکوں گا. ٹھیک. کسی پٹیشن کی صورت میں نہیں دوں گا. وہ پٹیشنیں ہو رہی ہیں. ٹھیک. وہ عدالتوں کے دروازے بھی کھٹکھٹائے جائیں گے، جا رہے ہیں، لیکن یہ بھی ایک دروازہ ہے. اور یہاں پہ بھی آپ نے مجھ پہ سوال کیا ہے، میں نے نہیں کہی یہ الزام کھڑا کیا. درست. آپ کے سوال کا جواب ضرور دینا ہوتا ہے، یہ ایک مجبوری ہے. ورنہ مجھے آپ کو 3 دفعہ مجھے کہنے کی ضرورت نہیں تھی کہ آپ جائیں وہاں جائیں. یہ کام کرنے کے لیے علی محمد موجود ہے اور اچھا کر لیتے ہیں. دوسری گزارش یہ ہے کہ ہاں ایک انکمبنسی فیکٹر ہوتا ہے جس کی گورنمنٹ ہوتی ہے. پیپلز پارٹی کی وہاں حکومت تھی، ہم نے وہاں 5 یونیورسٹیاں بنائی ہیں، ہم نے 3 میڈیکل کالجز بنائے ہیں جو وہاں کی تاریخ میں نہیں تھے، ہم نے سڑکیں بنائی، ہم نے سب کچھ کیا، ایجوکیشنل پیکج دیے. لیکن ہماری گورنمنٹ کے 2 سال بعد میاں نواز شریف صاحب کی گورنمنٹ آ گئی، مسلم لیگ کی 3 سال ان کی گورنمنٹ رہی، 2.5 سال. اس کے بعد ان کی گورنمنٹ میں الیکشن وہ الیکشن کیوں ہارا؟ جس طرح خرم صاحب ابھی بتا رہے تھے کہ پی ٹی آئی کو 6 لاکھ ووٹ ملے ہیں، انہیں 5 لاکھ ملے ہیں. ہمیں بھی اسی طرح ووٹ ملے تھے. مسلم لیگ کو لیڈ ووٹ ملا تھا، ہمارے ووٹ بھی ان کے قریب تھے، لیکن ہماری سیٹیں 3 تھیں، ان کی 2/3 تھی. جو یہ آج ہوا ہے اس میں بھی ایک انکمبنسی فیکٹر ہے کہ 2 سال مسلم لیگ کی حکومت رہی. مسلم لیگ پاکستان میں بھی حکمران تھی اور کشمیر میں بھی، اور 3 سال سے سر یہ والا جواب دے کے آپ پی ٹی آئی کو بیل آؤٹ کر رہے ہیں. یہ جواب میں بیل آؤٹ نہیں کر رہا ہوں، سیٹوں کا میں بیل آؤٹ نہیں کر رہا ہوں. میرا اگر آپ آرگومنٹ سنیں گی تو شاید بیل واپس ہو جائے. گزارش یہ ہے کہ ان کے فنڈ آپ نے بند کیے، آپ نے کشمیر کونسل کو وہاں فعال کیا، آپ نے لینڈ آفیسرز کو وہاں فورسلی استعمال کیا، اور کشمیر کی حکومت چیختی رہی آپ سے کہ ہمارا حق دے دیں، ہمارے فنڈز ہمیں دے دیں، ہماری رائلٹی ہمیں دے دیں، اور آپ نے وہ ٹائملی ریلیزز نہیں دی ان کو. اس طرح اور پھر اس کے بعد جو اوپر مہربانوں کی مہربانیاں ہیں وہ تو ہیں ہی. لیکن میں پھر بھی یہ سمجھتا ہوں کہ مسلم لیگ کو اور پیپلز پارٹی کو، پی ڈی ایم میں اگر ہمارے ساتھ یہ سلوک نہ ہوتا اے این پی اور پیپلز پارٹی کے ساتھ، اور پی ڈی ایم انٹیکٹ ہوتی، تو عمران خان صاحب کو نہ یہاں بڑھ کے مارنے کا یہ موقع ملتا، نہ سیالکوٹ میں یہ صورتحال ہوتی،
اور نہ یہ پاکستان میں آ کے ترم خانیاں کرتے. آپ یہ تو بتا دیں کہ پاکستان کے اندر تو آپ نے لوگوں کی زندگی اجیرن کر دی ہے. یہاں تو کھانے پینے کی اشیاء سے لے کے تیل گیس بجلی آپ کے جتنے وعدے تھے لوگوں کے ریلیف کے وہ سارے کے سارے پٹ گئے اور یو ٹرن ہو گئے. سر ووٹ تو لیکن پی ٹی آئی کو ملتا ہے. کس پرفارمنس کے اوپر گئے سر ووٹ تو لیکن پی ٹی آئی کو ملتا سوائے سندھ کے پورے پاکستان میں پی ٹی آئی کی کشمیر حکومت. کے اندر اگر برا نہ مانے تو ایک سوال دفعہ ملا ہے نا. سارے آج غصے میں ہیں بہت. بائی الیکشن کدھر گئے؟ ٹھیک ہے یہ بات جو ووٹ ملا ہے وہ ووٹ ملنے کی وجہ کشمیر کے اندر وہاں ٹرائبل ہے, لوگوں کے انڈیویجل اپنے ووٹس ہیں, برادریوں کے ووٹس ہیں, جماعتوں کے بھی ہیں. میں یہ نہیں کہتا آپ کہ کی اجازت سے نہیں ہے. علی خان صاحب کوئی سوال بھی کرنا چاہ رہے ہیں اگر آپ کی اجازت ہو تو. جی بسم اللہ علی خان کریں. صاحب دیکھیں بڑا جو ٹینس سا ماحول نے بنایا ہوا ہے, الزام در الزامات اور پریشانی اور افسردگی. اور یہ تو بتائیں آپ نے اتنے کارنامے کی تھی پیپلز پارٹی نے 2008 سے 13 تک آپ کی مرکز میں سب ملک میں ساری حکومت تھی. نون کے پچھلے اس سے پہلے آپ ہی کی حکومت تھی کشمیر میں. آپ نے کام نے بڑے کوئی یونیورسٹیاں بنا دی ہیں, بڑے کوئی میڈیکل کالج, بڑے کوئی روڈیں بنا دی ہیں. انہوں نے اٹھا کے کشمیریوں نے آپ کو باہر پھینک دیا حکومت سے. ادھر نون لیگ حکومت میں آ گئی, ان کو موقع ملا, انہوں نے پرفارم نہیں کیا, ان کو باہر پھینکا. دیکھیں ہم نہیں پرفارم کریں گے, ہمیں اٹھا کے باہر پھینک دیں گے. کشمیری ویسے ہی پولیٹیکلی باقی پاکستانیوں سے زیادہ اویئر لوگ ہیں. اور خدا کے لیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو پاکستانی عوام کو فیصلہ کر لیں, ہم بھی انہیں مانیں, آپ بھی انہیں مانیں. ہاں اگر میں کسی فیصلے سے متفق نہیں ہوں تو آئی ہیو ٹو ہیو سم کوجنٹ ریزنس, اور عدالت میں جائیں ثبوتوں کے. دیکھیں آصف علی زرداری صاحب, عمران خان صاحب, 2013 الیکشن ہوتا ہے, آصف زرداری صاحب کہتے ہیں آروز کا الیکشن ہے, خان صاحب کہتے ہیں دھاندلی ہوئی. اب دونوں کی ایک اسٹیٹڈ پوزیشن ہے. فرق کیا ہے؟ عمران خان نے ایک بات کی, اس کے لیے ٹرائیبیونلز میں گئے, سپریم کورٹ میں گئے, ہم نے دھرنا دیا. عدالت بتا دیں, ایک عدالت بتا دیں جہاں آصف علی زرداری صاحب پٹیشن لے کے گئے ہوں. دیکھیں آپ لوگ صرف باتیں کرتے ہیں, عمل کیا کریں. آپ نے کہا کہ آروز کا الیکشن ہے. قائرہ صاحب جواب دے دیں, قائرہ صاحب کوئکلی جواب دے دیں پلیز. علی محمد صاحب گزارش یہ ہے کہ ہم عدالتوں میں بھی جا رہے ہیں, ٹریبونلز میں بھی جا رہے ہیں, کوئی ٹینس ماحول نہیں بنایا ہوا. میں نے انکمبنسی فیکٹر کا بھی ذکر کیا, میں اس بات کا اقرار کر رہا ہوں. لیکن آپ کا وہ وقت آنے والا ہے جس طرح بائی الیکشن میں ہوا ہے, انشاءاللہ جنرل الیکشن میں بھی آپ کے ساتھ یہی کچھ ہوگا. میں نے کہا نا آپ کی پرفارمنس نہیں, ہمارے اختلافات اپوزیشن کے آپ کے بینیفٹ میں گئے جو گئے, یہ بات درست ہے. اور رہی بات کہ اب آپ پروگرام میں بیٹھے ہوئے مجھ پہ سوال کریں گے یا غریزہ سوال کرے گی تو مجھے یہاں سوال کا جواب لفظوں میں دینا پڑے گا. پٹیشنیں تو عدالتوں میں ہوں گی, وہاں ہو رہی ہے. نہیں دیکھیں میں نے بڑی فیکچوئل بات کی ہے. پلیز اس کو بات کو دیکھیں, آپ تھوڑا سا ٹوسٹ کر رہے ہیں, میں معافی چاہتا ہوں یہ بات کر رہا ہوں. لیکن میرا نقطہ بڑا سمپل ہے. میں اگر کوئی بات کروں تو کل کو اس بات پہ میرا عمل اس بات کی گواہی دے کہ میں نے جو بات کی تھی میرا عمل اس کے ساتھ کرسپونڈ کرے, اس کو سپلیمنٹ کرے. آصف زرداری صاحب نے کہا 2013 کے الیکشن کی بات کر رہا ہوں کہ آروز کا الیکشن ہے, بات کی, خاموش ہو گئے. ہم نکلے میدان میں, ہم فیل کرتے تھے ہمارے ساتھ دھاندلی ہوئی, سپریم کورٹ تک گئے, جوڈیشل کمیشن بنایا, سپریم کورٹ کی آبزرویشن یہ آئی کہ لارجلی جو تھے وہ فیئر تھے, ہم نے سارے تسلیم خم کیا. ایک منٹ. دوسری بات, پاناما کا بھی یاد آپ کو کرا دوں. پاناما آیا, ہم سپریم کورٹ میں گئے, پٹیشن لے کے گئے, اور جب ہم جیتنے کے قریب ہوئے یہ حضرات بھی آگے وہ انگلی کٹا کے وہ جو ہے لہو چھوڑا سا قطرہ گرا کے شہیدوں میں شامل ہونے, پھر جا کے وہ ہمارے ساتھ سپریم کورٹ میں آتے جاتے رہے. ہم پٹیشن لے کے گئے. آپ لوگ صرف باتیں کرتے ہیں, سر آپ لوگ صرف باتیں کرتے ہیں. اگر آپ ایک اسٹینڈ پبلک لیتے ہیں تو آپ اس پہ عمل تو کریں. خرم صاحب یہ حقیقت ہے, پاکستان کے عوام کو معلوم ہونا چاہیے کہ نواز شریف کی ڈسکوالیفیکیشن, عمران خان کی. خرم صاحب عدالت کی بات تب کریں, انصاف کی بات تب کریں جب یو مسٹ کم ٹو دا کورٹ ود کلین ہینڈز. آسک یور لیڈر ٹو کم بیک ٹو پاکستان. ہی از اے فیوجیٹو فرام لا. علی بھائی خرم صاحب کو جواب دینے دیں. عدالتیں ان کو بلا رہی ہیں. علی بھائی ذرا خرم صاحب جواب دے دیں. جو خرم صاحب کمپلیٹ کیجیے گا جواب پلیز اپنا. یہ ایک حقیقت پھر رکھ دیتا ہوں سامنے جی کہ سپریم کورٹ نے جولائی 2017 میں نواز شریف کو ڈسکوالیفائی کیا. وہ الزام عمران خان کی پاناما پٹیشن کا حصہ نہیں تھا, وہ پاناما پیپرز کا بھی حصہ یہ نہ کہہ دیں کہ سپریم کورٹ بھی ہم سے ملی ہوئی ہے. اب یہ نہ الزام لگا دے خدا را. ساری دنیا آپ کے خلاف, ایک آپ ہیں بس.
پوری دنیا فرشتے چرند پرند ہوا پانی آسمان زمین پہاڑ سب کچھ آپ کے خلاف ہے. خرم صاحب کیا کہہ رہے ہیں کہ سپریم کورٹ نہیں ملے گی؟ ہمیں آج بھی یاد ہے جو سپریم کورٹ پہ حملہ ہوا تھا 1997 میں خرم دستگیر صاحب. ہمیں آج بھی آپ کے سابق اسپیکر گوہر ایوب صاحب کی کتاب ڈائریز آف دی فیلڈ مارشل یاد ہے جس میں بات لمبی ہو رہی ہے. میں نے قائرہ صاحب سے بھی جواب لینا ہے لیکن خرم صاحب بات مکمل کریں. ہمیں آج بھی یاد ہے جس طرح سے آپ چلاتے تھے. ہمیں آج بھی آئی جی آئی کے ذریعے پیسے لینا ہمیں یاد ہے کہ جس طریقے سے بینظیر بھٹو کو آپ نے اداروں کے ساتھ مل کے اس زمانے میں بات کیا جس میں سپریم کورٹ میں پٹیشن چلی. ٹھیک ہے علی خان صاحب بات لمبی ہو رہی ہے. خرم صاحب کا جواب مکمل لے لیں پھر قائرہ صاحب نے بھی بات کرنی ہے. خرم صاحب آپ کچھ کہتے ہیں سپریم کورٹ کے بارے میں؟ نہیں وہ خرم صاحب سپریم کورٹ کے بارے میں کوئی بات کر رہے تھے نا. علی بھائی جواب تو لینے دینا. جی خرم صاحب. کیس میں پیناما پیپرز کے اوپر ڈسکوالیفائی نہیں کیا. یہ ایک حقیقت کا حصہ ہے. آپ نہ مانے سپریم کورٹ نے نواز شریف کو کسی تو کیا سپریم کورٹ باعث سپریم کورٹ کے خدا نخواستہ معزز جج صاحبان نے ہم سے ڈکٹیشن لی ہے اسی سپریم کورٹ سے آپ کو ریلیف نہیں ملی میرے بھائی؟ نہیں ہوئی. یہ پاکستان کی جوڈیشل ہسٹری کا حصہ. ٹھیک ہے اگر آپ چاہتے ہیں تو آپ خود یہاں فیصلہ پڑھ کے سنا دیں اور بتا دیں کہ کس پیناما پیپرز کا نواز شریف کی ڈسکوالیفیکیشن سے کوئی تعلق نہیں تھا. آپ کی پٹیشن اسٹارٹ آصف سعید کھوسا صاحب کی ججمنٹ کا ادھر سے لے علی بھائی بات لمبی ہو جائے گی. پروگرام کا ٹائم ختم ہو رہا ہے اور اصل ٹائم تھا قائرہ صاحب کا. گریٹ فارچون دیر از اے کرائم. دیکھیے گزارش قائرہ صاحب باقیوں کو موقع دے لیں. قائرہ صاحب آپ اپنا جو زور بیان ہے تھوڑا ذرا کام کر لیں. عرض یہ ہے کہ یہ خرم کی بات درست ہے کہ میاں نواز شریف صاحب کو کاما کیس پہ ڈسکوالیفائی کیا گیا تھا. مس ڈکلیریشن پہ ان کو پاناما میں ڈسکوالیفائی نہیں کیا گیا. یہ بات بالکل درست ہے. اگر آپ کا خیال ہے کہ اس بات سے کہ آپ ہم سپریم کورٹ کا ذکر کر کر کے کہیں گے کہ ہم سپریم کورٹ پہ اعتراض نہیں کریں گے, سپریم کورٹ نے کیا کیا نہیں کیا ہوا. اگر کچھ اچھا ہوا ہے تو برا بھی بہت سارا ہوا ہے. ذوالفقار علی بھٹو سے لے کے مولوی تمیز الدین سے لے کے پتہ نہیں کس کیس میں کیا کیا تباہیاں پھری ہوئی ہیں. افتخار محمد چودھری صاحب جو گل کھلا کے گئے ہیں اور جو ثاقب نثار صاحب نے گل کھلائے وہ کسی سے چھپے ہوئے نہیں ہیں. سو یہ چھوڑ دیجئے, ان باتوں سے زبان بندی نہیں ہوتی. ہم تو یہ کہہ رہے ہیں کہ حالات ایسے نہیں ہیں اور آپ کی پرفارمنس کوئی مثالی نہیں ہے. کوئی ایک مثال ہی دے دے نا کہ پاکستان کے لوگوں کو اپنے اشیاء ضروریہ سستی کر دی, یوٹیلیٹی سستی کر دی, تیل گیس عوام کو سمجھا دیا, روزگار عمران خان پہ ٹرسٹ کرتی ہے. کیا ہو علی محمد اس طرح آپ بات کرو کہ میں بھی نہیں کرنے دوں گا, میں بھی بولتا جاؤں گا مسلسل, تو پھر آپ بھی بات نہیں کر سکو گے. لیکن ٹائم بھی ختم نہیں ہوتا. ٹائم بھی ختم ہو رہا ہے پروگرام کا. مجھے اجازت دیجیے گا آپ تینوں معزز مہمانوں سے, لیکن یہ والی ڈبیٹ بھی بہت امپورٹنٹ ہے. ویسے پہلی ختم ہے. 2023 آنے دیں علی خان صاحب, 2023 آنے دیں پھر دیکھیں گے. اللہ بہتر کرے گا. سندھ کی اگر ہمارے دوستوں نے یہ نہ کیا ہوتا تو ٹائم آپ کا ختم تھا جب آپ کے ہونٹوں پہ پپڑیاں جم گئی تھی. بھائی جان آپس میں لڑ لیں. سر میرے سے کیوں لڑتے ہیں؟ آپس میں لڑ لیں. آپ آپس کی نہیں کوئی مسئلہ نہیں ہے. علی بھائی مجھے یاد ہے آپ کے چہروں کی رنگت, یہ اڑی اڑی سی رنگت بتاتی تھی کہ آپ کے ساتھ کیا ہونے جا رہا تھا. ویسے مجھے بتائیں لیاری جو آپ کی آبائی سیٹ ہے اس کے جیتنے کا کوئی پروگرام ہے 2023 میں؟ آپ یہ بتائیں واڈا والی سیٹ کا کیا ہوا؟ انشاءاللہ سارا جیت کے دکھائیں گے انشاءاللہ. کراچی کی خیر منائیں سر, سندھ کی. بڑا اچھا ہے. خرم صاحب کچھ اس پہ جواب ضرور دینا. آپ ان کے 1000 ارب کے وعدے پہلے پورے کریں. 2023 میں خرم صاحب کو تو رومال دے دیں آنسو پہنچنے کے لیے, وہ تو پریشان ہیں, وہ تو رونے دھونے کا پروگرام ہے. اور کراچی کے لوگ یاد کر رہے ہیں وزیر اعظم کو, وہ 1000 ارب روپیہ کدھر ہے؟ اچھا ایک منٹ. خرم صاحب آ رہے ہیں سر, آ رہے ہیں, ادھر بھی آ رہے ہیں اور لیاری اور ادھر بھی آ رہے ہیں. خرم صاحب موڈیرو خرم صاحب واڈا صاحب کی سیٹ پہ بات ختم. یہ کٹ پتلیاں رقصہ رہیں گی رات کی رات, سحر تب ہوگی جب تماشا ختم. واہ کیا بات ہے. بس اسی پہ پروگرام کلوز کر دیتے ہیں. نہ کریں, لیڈر کو واپس بلائیں. اسی پہ پروگرام کلوز کرتے ہیں. سارا پاکستان بہت شکریہ, خاص کر ہماری عدالتیں بہت شکریہ. علی محمد خان صاحب, خرم دستگیر خان صاحب, قمر زمان قائرہ صاحب. بہت انٹرسٹنگ اچھی ڈیبیٹ رہی تینوں سینئر معزز قابل احترام سیاستدانوں کے ساتھ. امید کرتے ہیں کہ اسی طرح اچھے پیرائے میں انتخابی اصلاحات کے حوالے سے بھی پارلیمان کے اندر اور پارلیمان کے باہر ڈیبیٹ ہوگی تاکہ 2023 کا الیکشن عوام صاف شفاف اور اپنی مرضی سے حکمران منتخب کر سکیں. I'll see you tomorrow انشاءاللہ. اپنے خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.